बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये जो हमने सवालात जवाबात का सिलसिला शुरू किया है, ग़ुलाम मुसद्दिक़ साहब ने जो मुझे सवालात भेजे हैं, पहले मैं ये 3 सवाल आपके सामने रख देता हूँ कि इस वीडियो में किन 3 सवालात के जवाब मैं देने जा रहा हूँ जो सवाल किए गए हैं। आई फोकस टीवी के चेयरमैन हैं आमिर हुसैनी साहब मलेशिया से। उन्होंने ये सवाल किया है कि अदालती निज़ाम को ठीक करने की तरफ हुकूमत की कोई तवज्जो है कि नहीं, PTI का इमेज ख़राब हो रहा है। अफजल खान साहब स्विट्ज़रलैंड से सवाल करते हैं कि सदीक जान भाई, क्या मुअज़्ज़िज़ पाकिस्तानी जजेस के इल्म में है कि बैरून मुल्क उन्हें करप्ट तरीन अदलिया का खिताब मिलने पर ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को हज़ीमत और निदामत का सामना करना पड़ता है? अदलिया के इस तर्ज़ अमल से इस्लाम और पाकिस्तान की बदनामी होती है। गैर मुल्की ओवरसीज़ पाकिस्तानी अपने ही मुल्क में सरमायाकारी से इज्तनाब करते हैं। और तीसरा सवाल है काशिफ सलीम साहब का मुजफ्फरगढ़ से कि क्या हमारी अदलिया में इतना दमखम है कि किसी ताकतवर को सज़ा दे और पैसा वसूल कर सके? इन तीनों सवालों का जवाब मैं मिला के दे देता हूँ। पहली बात तो यह है कि जो पूछा गया है कि क्या हमारी अदलिया को इदराक है, मुझे नज़र नहीं आता कि हमारी अदलिया को इस चीज़ का इदराक हो। और ये भी मैं आपको बता दूं कि ये सिर्फ अदलिया का काम नहीं है, हुकूमत और अदलिया ने मिल के जुडिशल रिफॉर्म्स करनी है। ये जो अदालती मामलात हैं, दोनों ने मिल के इसके ऊपर इक़दाम करने हैं। सिर्फ अदलिया कुछ नहीं कर सकती और सिर्फ हुकूमत भी कुछ नहीं कर सकती। हुकूमत के अदलिया मातहत नहीं है और अदलिया बहुत सारी चीज़ें हुकूमत की मदद के बगैर नहीं कर सकती। जुडिशल रिफॉर्म्स के हवाले से तहरीक इंसाफ की हुकूमत कोई बहुत बड़े इक़दाम नहीं कर सकी जो नज़र आएँ। दावे बहुत बड़े बड़े हो सकते हैं, कागज़ों में बहुत कुछ हो सकता है, कवानीन में तब्दीलियाँ बड़ी होंगी, लेकिन ग्राउंड के ऊपर उनकी इम्प्लीमेंटेशन, उनका इम्पैक्ट जो है वो नज़र नहीं आता। लोगों को इंसाफ या तो मिलता नहीं है या बहुत ताख़ीर से मिलता है, तीसरी नस्ल में जाके फ़ैसले होते हैं। फिर इसमें जो मैं देखता हूँ फ़ैसले ना होने की वजूहत बहुत सारी हैं। सिर्फ इसमें ये भी नहीं है कि सिर्फ अदलिया ज़िम्मेदार है, सिर्फ जजेस ज़िम्मेदार हैं। जजेस को इसलिए हम ज़िम्मेदार खैर ठहराते हैं कि उनके पास इख्तियार है। जो बाकी जो मतलब जो फ्लॉज हैं वो अगर कोई उसको दूर नहीं कर रहा तो अदलिया अहकामात दे सकती है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान इक़दाम कर सकते हैं, अहकामात जारी कर सकते हैं, इवन के लोगों को ओहदों से हटा सकते हैं, सख्त ऑर्डर्स दे के और इम्प्लीमेंट करवा सकते हैं। उनके पास पूरा इख्तियार है। वाहिद इदारा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है जिनके पास 187 के इख्तियारात हैं कि मुकम्मल इंसाफ के लिए वो किसी भी हद तक जा सकते हैं। यहाँ तक कि फ़ौज भी सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की पाबंद है कि सुप्रीम कोर्ट अगर कोई हुक्म देती है तो वो उस पर अमल दरामद के पाबंद हैं। तमाम इदारे पाकिस्तान के कोई भी इदारा है वो पाबंद है। फिर अच्छा देखें आप, इंसाफ तेज़ तरीन इंसाफ न होने की वजूहत क्या क्या है? एक जेन्युइन इशू है, जजेस की कमी है। अच्छा, जजेस का जब ये कहा जाता है कि जजेस की तादाद बढ़ाएं, उसमें एक वसाइल की भी हमारे यहाँ कमी आ जाती है, पैसों का मसला आ जाता है, अदालतें बढ़ाने के हवाले से ये बड़ा इशू है। अच्छा, लेकिन मैं दोबारा कह रहा हूँ आपको कि अदलिया इस हवाले से अहकामात जारी कर सकती है, हुकूमत को कह सकती है जिस मत से मर्जी दें भाई दें, गालियाँ हमें पड़ती हैं। फिर हमें जजेस का एहतसाब नज़र नहीं आता, डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी के जजेस का एहतसाब नज़र नहीं आता कि कोई उनका एहतसाब किया जाए कि भाई आप रोज़ाना कितने केसेस सुनते हैं, कितनों के फैसले करते हैं। फिर जो नीचे करप्शन है उसके हवाले से इक़दाम नज़र नहीं आते, जो खासतौर पर डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी में कोई इक़दाम हमें नज़र नहीं आते। होना तो ये चाहिए कि अदलिया की अपनी एक तरह की एक इंटेलिजेंस इंटरनल होनी चाहिए, पता होना चाहिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को, हाई कोर्ट को, कि जो नीचे जजेस हैं कौन कौन से पैसे ले रहे हैं, किस तरह ले रहे हैं, उनको ओहदों से हटाया जाए। फिर एक और चीज़ है, वो ये है कि जो नीचे डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी के जजेस हैं जो वो फैसले करते हैं, ट्रायल कोर्ट के जजेस हैं फैसले करते हैं, वो फैसले ऊपर से जाके हाई कोर्ट से भी अगर कलअदम हो गए, सुप्रीम कोर्ट से भी कलअदम हो गए, और एक जज के अगर मुसलसल 8-10 फैसले कलअदम हो गए तो क्या उसको नहीं जवाबदेह होना चाहिए? क्या उसका एहतसाब नहीं होना चाहिए? क्या उसको नहीं निकालना चाहिए? क्या उसको नहीं काउंटेबल करना चाहिए? ये चीज़ें मुझे नज़र नहीं आती। फिर बहुत से इश्यूज़ में से एक इशू है जो तारीख पे तारीख दी जाती है। मैंने आपके सामने एक रखा था कि एक हफ्ते में 70 केसेस में वकला की दरख्वास्त पर, वकला के ना आने पर, वकला की तैयारी ना होने पर, वकला के बीमार होने पर 70 केसेस एडजन हुए एक हफ्ते में। अब मसला ये है कि जजेस सुप्रीम कोर्ट के जिन वकला की दरखास्तों पे उनको तारीख देते हैं, वही वकला उनको सेमिनार्स में खड़े होकर गालियाँ देते हैं कि इनके 20 लाख केसेस पेंडिंग हो गए, इतने लाख केसेस पेंडिंग हो गए। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट की हद तक हमें नज़र आता है कि जजेस काम करते हुए नज़र आते हैं, फैसले करते हुए नज़र आते हैं, केसेस सुनते हुए नज़र आते हैं। कोई हमें वो नज़र नहीं आता कि जजेस केस नहीं सुनना चाहते। लेकिन मसला, अच्छा, हाई कोर्ट के लेवल पर भी इतना ज़्यादा मसला नहीं है, नीचे असल में ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी में मसाइल हैं जिनके ऊपर हमें कोई किसी तरह की तवज्जो नज़र नहीं आती। हाँ, अतर मिल्ला साहब जो हैं उनकी कुछ तवज्जो नज़र आती है कि वो थोड़ा सा अपनी डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी को उनको देख रहे हैं, बाकी हमें किसी हाई कोर्ट में, कहीं पे सुप्रीम कोर्ट में कोई इक़दाम जो है वो नज़र नहीं आते। होना तो ये चाहिए था कि जितने पाकिस्तान में पेंडिंग केसेस हैं शाम को भी अदालतें लगती। अच्छा, एक और अफजल खान साहब का सवाल था
جو ان کا سوال تھا کہ جو قبضے ہوتے ہیں جس وجہ سے اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ انویسٹمنٹ آپ پاکستان میں کرتے ہوئے گھبراتے ہیں، قبضے ہو جاتے ہیں، کوئی پرسان حال نہیں ہوتا، یہاں آ کے وہ ذلیل خوار ہوتے ہیں، کوئی ان کی بات نہیں سنتا، کرپشن ہے، پیسہ چلتا ہے، عدلیہ میں فیصلے نہیں ہوتے، وکیل سے کیس نہیں لڑتے، وکیل کرتے ہیں وہ دوسری پارٹی کے ساتھ مل جاتا ہے۔ یہ بات بالکل درست ہے، ہونا یہ چاہیے تھا کہ کم از کم اوورسیز پاکستانیوں کے لیے دعوے بھی کیے گئے تھے، اعلان بھی کیے گئے تھے، کہا بھی جا رہا ہے، لیکن اوورسیز پاکستانیوں کے خاص طور پہ جو اوورسیز پاکستانی ہوں یا پاکستان کے اندر رہنے والے ہوں، جو زمینوں پہ قبضے کے حوالے سے ہے، وہ اسپیشل کورٹس بننی چاہیے اور صبح اور شام کو بھی عدالتیں لگنی چاہیے، اور قبضوں کے حوالے سے جو ہے وہ فیصلے ہونے چاہیے۔ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے جو زمینوں کے معاملات ہیں، آپ دیکھتے ہیں 3 4 دہائیاں کیس چلتے ہیں، 50 سال چلتے ہیں، 60 سال کیسز چلتے ہیں، تو یہ وہ چیزیں ہیں جن کے اوپر جو ہے وہ اقدامات ہونے چاہیے تھے۔ جہاں تک بات ہے حکومت کی، نہ مجھے حکومت کے اقدامات کوئی بہتر اب تک نظر آتے ہیں، نہ مجھے جو ہے وہ عدلیہ کے اقدامات جو ہے وہ بہتر نظر آتے ہیں۔ پھر ایک اور سوال تھا مظفر گڑھ سے کہ کیا عدلیہ میں دم ہے کہ وہ لوٹا ہوا پیسہ وصول کر سکے؟ دیکھیں، اس میں بھی صرف عدلیہ کا کردار نہیں ہے، اس میں حکومت کا بھی کردار ہے، اس میں پروسیکیوشن کا بھی کردار ہے، اس میں نیب کا بھی کردار ہے۔ اچھا، پھر جو بڑا ایک مسئلہ ہے پاکستان کا وہ یہ ہے کہ پہلے تو یہاں پہ کیس جو ہے وہ نیب نے اگر بنانا ہے تو وہ کیس جو ہے وہ ٹھیک بنے گا نہیں، ٹھیک بنے گا تو آگے ٹرائل کورٹ میں جو ہے اس کا فیصلہ جلدی نہیں ہوگا، فیصلہ ہوگا تو چیز کو ثابت نہیں ہوگی، کیونکہ وہاں نیب نے ثابت کرنا ہے، پروسیکیوشن نے۔ اچھا، ثابت ہو بھی جائے، جیسے نواز شریف صاحب کے کیس میں ثابت ہو گیا، سزا ہو گئی، پھر کیا ہوا؟ اوپر ہائی کورٹ سے ضمانتیں ہوئیں اور لاہور ہائی کورٹ سے اسٹامپ پیپر دے کے شہباز شریف کا، اور نواز شریف ظاہر تو مجرم ہو کے پاکستان سے باہر چلے گئے۔ اچھا، اور آج پاکستان بے بس ہے۔ پھر مسئلہ یہ ہے کہ بہت سارا جو لوٹا ہوا پیسہ ہے وہ تو زیادہ تر جو 70-80% ہے وہ تو پاکستان سے باہر پڑا ہوا ہے، اور پاکستان سے باہر مسئلہ یہ ہے کہ جن ملکوں میں یہ لوٹا ہوا پیسہ گیا ہوا ہے وہ ملک کیوں پاکستان کو پیسہ واپس کریں گے؟ بہت مشکل ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب مختلف عالمی فورمز پہ جا کے انہوں نے تقاریر کی، تو انہوں نے تقریروں میں کہا کہ آپ غریب جو ملک ہیں ان کو آپ کہتے ہیں کہ آپ کے ملک میں یہ مسئلہ ہے، ہمارا پیسہ لوٹا ہوا آپ کے بڑے ملکوں میں آ جاتا ہے، بڑے ملکوں سے جو ہے وہ ہمیں واپس نہیں کیا جاتا، تو عالمی مالیاتی ادارے کہاں پہ ہیں؟ کیوں نہیں وہ اقدامات کرتے؟ وہ اقدامات کریں تاکہ ہمیں جو ہے وہ ہمارے ملک میں پیسہ واپس آئے، تاکہ ہم اپنے غریب لوگوں پہ جو ہے وہ خرچ کریں۔ پھر ہمیں عدلیہ سپریم کورٹ کی حد تک بہت سے اقدامات کرتے ہوئے نظر بھی آتی ہے۔ پاناما میں جے آئی ٹی بنی، وہاں پہ چیزیں آئیں، نواز شریف آیات نائل ہوئے، 7 کیسز بنے، کیسز نیچے وہ ان کو ٹرائل کورٹ میں سزا بھی ہوگی، لیکن پھر وہی بات ہے، پھر ہائی کورٹ ہے، پھر نئی لیٹیگیشن۔ تو یہ ایک مسائل ہیں، بہت سارے ہیں۔ پروسیکیوشن کا ہمارے ہاں بڑے مسائل ہیں، اسی طرح ہر کیس میں پروسیکیوشن کے مسائل ہیں، لیکن عدلیہ سے گلہ یہ ہے کہ اگر پروسیکیوشن کے مسائل ہیں آپ کیوں نہیں ان کو سزائیں دیتے؟ قتل کے جو کیسز ہیں وہاں پہ اگر پولیس پروسیکیوشن ٹھیک نہیں کرتی، لٹکا دیں، نوکریوں سے برطرف کریں، حکومت کو کہیں گے بھئی یہ قانون بنائیں، یہ ترمیم کریں، اور یعنی ٹھیک ہے ڈکٹیٹ نہیں کر سکتی عدلیہ پارلیمنٹ کو، ان کو یہ نہیں کہہ سکتی کہ آپ یہ بنائیں، لیکن چلیں ایک کوئی ججمنٹ میں آ جائے، کوئی سجیشن آ جائے کہ اس چیز کو یہ دیکھیں، یہ فلاز ہیں، اور کمیونیکیٹ کیا جا سکتا ہے۔ تو عدلیہ میں دم خم سپریم کورٹ میں تو نظر آتا ہے بہت سے احکامات دینے کا، سپریم کورٹ احکامات دیتی بھی ہے، لیکن ہمارے نظام میں اوور آل بہت فلاز ہیں، کرپٹ ہے سسٹم، کمزور ہے، ابھی مافیا سٹرونگ ہیں، نیچے نیب کا وکیل 1.5 روپے والا کھڑا ہوتا ہے، 7 کروڑ والا وکیل کھڑا ہوتا ہے جو جنہوں نے پیسہ لوٹا ان کی طرف سے، پھر فیصلے یہاں پہ آ جائیں تو وہ باہر بھاگ جاتے ہیں، باہر والے ہمارے مجرم واپس نہیں کرتے، پیسہ لوٹا ہوا واپس نہیں کرتے۔ بہت سے مسائل ہیں، ٹائم لگے گا، لیکن یہ ہے کہ کرنا ہوگا، حکومت کو بھی کرنا ہوگا، عدلیہ کو بھی کرنا ہوگا، اور خاص طور پہ اب جو نئے چیف جسٹس پاکستان آ رہے ہیں آگے 1 ماہ بعد، جو جسٹس عمر تا بندیال صاحب ہیں، ان سے اب ایک امید ہے کہ وہ آ کے کوئی ایسے جوڈیشل ریفارمز کے اوپر کام کریں تاکہ کوئی لوگوں کو تھوڑا سا جو ہے وہ احساس ہو کہ واقعی ہماری عدلیہ جو ہے وہ اب اپنا ہاؤس ان آرڈر کر رہی ہے، اپنا احتساب بھی کر رہی ہے، اور ساتھ ہی اقدامات بھی کر رہی ہے تاکہ عام پاکستانیوں کو ریلیف ملے اور لوگوں کا عدلیہ پر اعتماد بڑھے۔ ابھی تک تو عدلیہ پر ہر آنے والے دن کے ساتھ لوگوں کا اعتماد کم ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ تو یہ 3 سوالوں کے جواب تھے۔ میں ویسے تو کوشش کرتا ہوں کہ اب مختصر جواب دوں، لیکن یہ کیونکہ ایک ایسا ایشو تھا تو میں نے کہا ذرا اس پہ کھل کے جو ہے وہ اور تفصیل کے ساتھ بات کرتے ہیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔